बहुत सारे लोग तो मजबूर भी जा रहे हैं ना, जैसे हमारे मगरबी ममालिक में जाकर रहे, वहां पर अपनी दौलत पर रखे, वहां पर उनके जैसा हाल बनाए, तो हम ऐसे शौक रखने वालों पर भी लानत है, ऐसे शौक रखने वालों पर भी लानत ऐसे है जो अमरीका की इन पॉलिसियों की हिमायत करता है। हमें अमरीका की पॉलिसियों की हिमायत नहीं चाहिए। हम ये चाहते हैं कि उन ममालिक के जितने भी लोग पाकिस्तान में दाखिल हो उनकी भी बराना चेकिंग की जाए, उनको उसके बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट से बाहर लाया जाए, उसके बाद उनको जिला चर्चिल से बाहर लाया जाए, तो उनको पता चले उनको कि उनकी बेइज्जती किसको कहते हैं। वरना फिर हुकूमत को चाहिए कि उनके तमाम सिफारती ताल्लुक का खात्मा कर ले। और आज बात क्या हो रही थी कि जब सरदार सुन्नी तहरीक यूम कादी अहमदुल्लाह का जनाजा हुआ, आज यहाँ पर बम धमाका हुआ, अशूरा पर एहतजाज किया, सरपसंदों को मौका मिला, उन्होंने अहले सुन्नत की 4,000-5,000 दुकानों को जला डाला और उसमें 1 लाख का 2 लाख का 1-2 करोड़ का नुकसान नहीं हुआ, अरे वहां पर अरबों रुपए का नुकसान हुआ, अरबों रुपए का। एक मुख्तसर तस्वीर लगाया तो पता चला कि 1 खरब रुपए का नुकसान हुआ था, 100 अरब रुपए का नुकसान हुआ था। उस पर हुकूमत पाकिस्तान इमदाद का ऐलान करती है, सिंध हुकूमत इमदाद का ऐलान करती है, और पता चला कि जब जमा हुआ तो 3.5 करोड़ रुपए उनके जमा हो गए, 3.5 अरब रुपए जमा हो गए। तो ये तो ऐसा हो गया कि जैसे अंगूर के मुंह में उन्हें जीरा डाल दिया। अरे वो लोग जो बेचारे अपना सब कुछ खो बैठे, तुम उनको तसल्ली देने भी नहीं आए, और हम उनको खिराज पेश करते हैं कि जिन्होंने उनके दुखों पर मरहम रखा, जिन्होंने ये कहा कि उन दहशत गर्दों को गिरफ्तार करना चाहिए, उन शर्मसंदों को मंजिल पर लाना चाहिए, तो हम भी आज ये कहते हैं जलसे में कि उन दहशत गर्दों को गिरफ्तार करो। और हम मुहिब वतन है, हमारी मुहिब वतनी का ये फैसला है, ये हमारी मुहिब वतनी की पहचान है कि जब सरदार सुन्नी तहरीक मोहम्मद अब्बास कादरी रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा उठा एमएनडी रोड पर, तो लाखों का मजमा था, लाखों के मजमे में एक पत्थर भी नहीं जलाया। हमने अपने लोगों के जनाजे उठाने के बाद एहतजाज नहीं किया, हमने कोई गाड़ी नहीं चलाई, हमने किसी दुकान पर पत्थर नहीं मारा, हमने कोई पेट्रोल पंप को आग नहीं लगाई। और ये रिकॉर्ड तुम्हें मालूम नहीं है, तुम ये जानते नहीं हो कि मुहिब वतनी का ये सबसे बड़ी पहचान है कि सुन्नी तहरीक के जितने भी रहनुमाओं को शहीद किया गया उसके बाद जो भी जनाजे उठे, हमने कभी भी हमने इस किस्म की हरकत नहीं की, कभी भी हमने जलाओ गिराओ की तलगीन नहीं की, कभी भी हमने पत्थर नहीं चलाया। उसकी वजह यह है कि हम समझते हैं, हमें मालूम है कि जितने भी ये अपराध है, चाहे वो सरकारी अपराध हो, चाहे वो आवाम की अपराध हो, चाहे वो सड़कों पर जाने वाली गाड़ियां हो, वो सब अहले सुन्नत की है, वो अहले सुन्नत की है, किसी के बाप की नहीं है। वो सारी जो दुकानें चलाई गई वो अहले सुन्नत के लोगों की है, वो किसी के बाप की नहीं है। और हम ये कहने में ना खौफ करेंगे ना डर करेंगे, हमें किसी का खौफ नहीं है कि वो अहले सुन्नत के साथ जो ज्यादती हो रही है उस ज्यादती को खत्म कर दो, उस ज्यादती को बंद कर दो, अहले सुन्नत के साथ सौतेली माँ वाला सलूक बंद कर दो। हुकूमत भी इंतजामिया उन जलसों को रोकने के लिए आप देखेंगे कितनी ओछी हरकतें हैं, ये कितनी ओछी हरकतें। मैंने वजीर आला हाउस में फोन किया, गवर्नर हाउस में फोन किया, मैंने IBC को फोन किया, CCPO को फोन किया, मगर उनका एक ही प्लान है। उनका प्लान क्या है कि अहले सुन्नत के लोग एक जगह जमा ना होने पाए, इनकी ताकत का मुजाहरा ना हो जाए, ये कहीं एक जगह जमा होकर अपनी ताकत का मुजाहरा ना कर दे। अरे तुम जितनी चाहो ताकत लगा लो, जितनी चाहो साजिशें कर लो, इंशाल्लाह तआला ताकत से मुजाहरा तो करके रहेंगे इंशाल्लाह। तुम चाहो कुछ भी कर लो, तुम कल का जलसा भी देख लेना, जो हमारे मरकज पर फैसला है कि हालात के पेश नजर
آپ کی وہ پرمیشن قبول نہیں ہے، ہم وہ اس کو پوسٹ پون کر دیں، ہمارے مرکز پر بیٹھ کر کے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑی ذمہ ہو گئے، تم وہ کل کا جلسہ روک کر دیکھنا، ہم وہ کر کے دکھائیں گے آپ کو ان شاء اللہ۔ جب اس ملک کے بنانے والوں کی اولاد ہے نا، ارے ہمارے آبا و اجداد نے اس ملک کو بنایا، تو اس کو بچانے میں بھی ہم کسر نہیں چھوڑیں گے، اس کو بچانے میں ہم کسر نہیں چھوڑیں گے۔ اور جب ہمارے ہی ملک میں، ہمارے ہی علاقوں میں، ہماری ہی آبادیوں میں، ہمارے ہی لوگوں کے ساتھ ناانصافی کرو گے، تو تمہیں معلوم ہے تم جتنا اہل سنت کے لوگ، تو پھر آج سنی تحریک نے وہ ماحول بنا دیا ہے کہ اہل سنت کا ہر کارکن، اہل سنت کا ہر شخص، چاہے وہ کسی بھی عمر کے حصے میں ہو، چاہے وہ آج 15 سال کا نوجوان ہو، چاہے وہ 40 سال کا نوجوان ہو، چاہے وہ 60 سال کا بوڑھا ہو، آج وہ ایسا اسپرنگ بن چکا ہے کہ تم جتنا اس کو دباؤ گے اتنی تیزی سے وہ اوپر آئے گا، ان شاء اللہ اتنی تیزی سے اوپر آئے گا۔ اور اگر میں آپ سے پوچھتا ہوں، ریفرنڈم ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر یوم رضا کانفرنس کی تیاریوں میں انتظامیہ نے رکاوٹ ڈالی، اور اگر دہشت گردی کا نام دے کر اس کو روکنے کی کوشش کی، تو کیا ہمیں روکنا چاہیے یا جلسہ کرنا چاہیے؟ آدھے لوگ بولتے ہیں کہ کرنا چاہیے، آدھے لوگ بولتے ہیں کہ بھائی نہیں کرنا چاہیے۔ اور ان شاء اللہ پورا امن رہیں گے۔ اور اگر تم نے ہمیں روکنے کی کوشش کی، تم نے ہمارے سب نے جلسے کر لیے، سب نے جلوس نکل لیے، سب نے خون بہا لیا، سب نے اپنے اپنے پروگرام کر چکے، اور آج جب اہل سنت کی باری آ رہی ہے، یوم رضا کانفرنس جب اہل سنت کی باری آ رہی ہے، میلاد رہی جب اہل سنت کی باری آ رہی ہے، میلاد جلوس، تو کہیں بھائی حالات بہت خراب ہے، بہت حالات خراب ہے، بم دھماکے ہو رہے ہیں۔ ارے تمہارے ان ڈرانے سے اور دہشت گردوں، تم سنو، تم نے اگر نیشنل پارک میں بم دھماکہ کیا تھا، تو تمہارا بم دھماکہ کرنے کی وجہ سے وہ جلوس رکا نہیں تھا، نیشنل پارک کا جلسہ بند نہیں ہوا تھا۔ ارے تم ریکارڈ دیکھ لو کہ جب نیشنل پارک کا تم نے دھماکہ کیا، وہاں پر 63 قیام کو شہید کیا، پوری سنی تحریک کی قیادت کو شہید کر دیا، تم اس کے بعد کا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لو، جو سال بھی آتا ہے اس سے بڑھ کر کہیں جلوس ہوتا ہے، جو سال بھی آتا ہے اس شہر کراچی میں اس سے بڑھ کر موڈ پہ ہوتی ہے، جو سال بھی آتا ہے اس شہر کراچی میں اس سے زیادہ بڑھ کر روڈ پہ ہوتی ہے، گرانا ہوتا ہے، ٹھنڈے لگتے ہیں، اور لوگوں کا جوش و خروش تم کم نہیں کر سکے۔ ارے ارے جب ہم بتاتے ہیں لوگوں کو جا کر، میں آپ کو ایک قصہ بتاتا ہوں، اسی وقت کا کہ جب عباس قاضی کو شہید کیا گیا، اسی وقت کا کہ جب اکرم قاضی کو شہید کیا گیا، انہی وقتوں کا کہ جب ریاست علماء اکرام کو شہید کیا گیا، تو اسی سے دو روز قبل فیضان مدینہ میں